قادر مطلق خدا مبارک ہو، مبارک ہو خدا کا اکلوتا بیٹا، مبارک ہو روح القدس، کیونکہ ہم پر بڑی رحمت ہوئی ہے۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت اور روح القدس کی رفاقت اور شراکت آپ کے ساتھ ہو۔ خداوند میں عزیز بھائیو بہنوں، آج عالمگیر کلیسیا پاک تثلیث کی عید مناتی ہے، اور پاک تثلیث میں ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ خدا ایک ہے، اور ایک خدا تین مختلف زمانوں میں ظاہر ہوئے، خدا باپ کی صورت میں، خدا بیٹے کی صورت میں، اور پھر خدا روح القدس کی صورت میں۔ تو خدا ایک ہے، اور ایک خدا مختلف زمانوں میں مختلف صورتوں میں لوگوں پر ظاہر ہوئے، جسے ہم پاک تثلیث کہتے ہیں۔ اور آج کے اس لیکچر میں ہم سنیں گے اس پاک تثلیث کی وضاحت کریں گے، اس کے بھید کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ آج کی اس اقدس قربانی میں ہم دعا کرتے ہیں ان تمام خاندانوں کے لیے جن کے نام خداوند کے پاک الطار پر آئے ہیں۔ دعا کرتے ہیں جاوید وارث کے لیے، دعا کرتے ہیں ورجینا کے لیے، اور دعا بھی کرتے ہیں اشعیا کے لیے خداوند خدا نے صحت اور تندرستی عطا کرے، عدنان اور انم کے خاندان کو خدا برکت دے، تمام رکاوٹوں کو دور کرے۔ آصف اور لبنہ کے خداوند خدا ہدیہ نذرانے کو قبول فرمائے۔ شاہد افضل کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند خدا ان کی تمام رکاوٹوں کو دور کرے، کاروبار میں وسعت عطا کرے۔ جارج صادق کے لیے دعا کرتے ہیں کہ خداوند خدا ان کی جو دل کی بیماری ہے اسے شفا عطا کرے۔ تو ہم اس عبادت میں اپنے گناہگار ہونے کا اقرار کریں تاکہ واجب طور پر آج کی پاک رسموں میں شریک ہو سکے۔ میں قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے خیالوں، باتوں اور کاموں نیز غفلت سے بے شمار گناہ کیے ہیں، اس لیے میں مقدسہ مریم ہمیشہ کمواری سب فرشتوں اور مقدسوں قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے۔ تشریف رکھتے بچوں۔ اور سجن بھی پوری دم میں نام پڑھنا ہر کی نبیلہ کی وہ کی اب ایک وہاں بڑا کیلے ہے اتر ایک وہاں بڑا میں اس وقت پڑھیا بھی گیا۔
हक का कलमा और पाकीज़गी की रूह दुनिया में भेजकर अपना काबिल तारीफ भेद इंसान पर जाहिर फरमाया है। हमें अनायत करके हम सच्चे ईमान का इकरार करते हुए अक़दस सालूस के दायमी जलाल और वाहिद खुदा की कादर अजमत को माने। मसीह हमारे खुदावंद के वसीले से जो तेरे साथ रूहुल कुद्दस की वहदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सल्तनत करता है। खुदा ही आसमान के ऊपर और ज़मीन के नीचे खुदा है और कोई दूसरा नहीं। कलाम मुक़द्दस में से आज की हमारी पहली तिलावत तस्नीया शरा की किताब चौथा बाब 32 से 34 फिर 39 से 40 आयत तक। उस वक़्त मूसा ने लोगों से कहा, कदीमी दिनों की बाबत जो तुझसे पहले गुजर गए पूछ कि खुदावन ने इंसान को ज़मीन पर आसमान के एक किनारे से लेकर दूसरे किनारे तक पैदा किया कि आया ऐसा अम्र अजीम कभी वाक़या हुआ या उसकी मानी कभी सुना गया? क्या किसी कौम ने आग के दरमियान से खुदा के बोलने की आवाज़ सुनी जैसा कि तूने सुनी और ज़िंदा रहा? या कभी खुदा ने ऐसा किया कि कौमों के दरमियान से एक कौम को इम्तहानों और निशानियों और मौज़ों के वसीले और लड़ाइयों और ज़ोरावर हाथ और बढ़ाए हुए बाजू और बड़ी दहशतों से अपने लिए लिया, जिस तरह खुदावंद तुम्हारे खुदा ने तुम्हारी आँखों के सामने तुम्हारे लिए मिस्र में किया। बस आज के दिन जान ले और अपने दिल में ख्याल रख कि खुदावंद ही आसमान के ऊपर और ज़मीन के नीचे खुदा है, उसके सिवा और कोई नहीं। और तू उसके कवानीन और अहकाम को मान जिनका आज के दिन मैं तुझे फरमान देता हूँ, ताकि तेरा और तेरे बाद तेरी औलाद का भला हो और तेरे दिन उस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है ज़माना के अंजाम तक बढ़ाए जाएं। पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। या
शुरू करो। तुमने तंबीयत की रूह पाई है, जिसको हम पुकार कर कहते हैं अब्बा ए बाप। हमारे लिए आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पलूस रसूल का खत रोमियो के नाम, उसका 8वां बाब, उसकी 14वीं आयत से 17वीं आयत तक। ऐ भाइयों, जितने खुदा की रूह की हदायत से चलते हैं वही खुदा के फर्जंद हैं, क्योंकि तुमने गुलामी की रूह नहीं पाई कि डरो, बल्कि तंबीयत की रूह पाई, जिससे हम पुकार कर अब्बा यानी ए बाप कहते हैं। क्योंकि रूह आप ही हमारी रूह के साथ गवाही देता है कि हम खुदा के फर्जंद हैं, और जब फर्जंद हैं तो वारिस भी हैं, यानी खुदा के वारिस और मसीह के हम मिरास, बशर्ते कि हम उसके साथ दुख उठाएं ताकि उसके साथ जलाल भी पाएं। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। हमारे लिए आज की पाक इंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक है। खुदावन तेरी तमजीद हो। उसका 28वां बाब 16वीं आयत से। उस वक्त वो 11 शागिर्द जलील के उस पहाड़ पर गए जो यसू ने उनके लिए मुकर्रर किया था, और उसे देखकर सजदा किया, लेकिन बाज ने शक किया। और यसू ने पास आकर उनसे बातें की और कहा कि आसमान में और जमीन पर सारा इख्तियार मुझे दिया गया है। बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से उनको बपतिस्मा दो, और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। और देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज तुम्हारे साथ हूं। हक इंजील के वसीले से हम सब की खताएं मिटाई जाए। बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से आमीन। खुदावंद में अजीज भाई बहनों, आज हम आलमगीर कलीसिया के साथ मिलकर पाक तसलीस की ईद मनाते हैं। पाक तसलीस ये पाक तसलीस माजी में और आज भी लोगों में ये सवाल ज़ेरे बहस है। इंसान इस बात को समझने में कासर है कि खुदा एक है और एक खुदा में 3 शख्स हैं। जब बच्चों को ये कैटेकिज्म सिखाया जाता है, एक खुदा है और एक खुदा में 3 शख्स हैं, जब ये बात की जाती है तो बहुत सारे सवाल जन्म लेते हैं कि खुदा जो है ये
پاک روح ہے، اور یہ پاک روح اکثر اوقات ہم انسان خدا کو انسانی صورتحال میں یا انسانی ذہن کے مطابق خدا کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ پاک تثلیث ایک ایسا موضوع ہے، خدا جو ہے وہ خالق ہے، خدا پروردگار ہے، اور انسان جو ہے یہ ایک مخلوق ہے۔ خدا خالق ہے، خدا کا کنٹرول ساری دنیا پر ہے، اور خدا ہر جگہ موجود ہے۔ وہ آسمان پر بھی ہے، وہ فضا میں بھی ہے، وہ زمین پر بھی ہے، وہ ہر بر اعظم میں ہے۔ تو خدا ہر جگہ موجود ہے، خدا ہر شخص کو جانتا ہے، انسان کے دل کو، انسان کی سوچ کو۔ تو خدا کے پاس یہ قدرت ہے کہ وہ انسان کو جانتا ہے۔ دوسری طرف انسان جو ہے، جو مخلوق ہے، وہ خدا کی ریسرچ کرتا ہے، خدا کو جاننے کی کوشش کرتا ہے۔ خدا کی سوچ لامحدود ہے، اور انسان کی سوچ خدا کے مقابلے میں محدود ہے۔ اور جس شخص کی سوچ محدود ہے وہ لامحدود کی ریسرچ کر رہا ہے۔ خدا کا ذہن وسیع ہے، انسان کا ذہن چھوٹا ہے، لمیٹڈ ہے، محدود ہے۔ اور جو محدود سوچ والا شخص ہے وہ لامحدود کی ریسرچ کر رہا ہے۔ اس لیے خدا کی ذات کو سمجھنا انسان کی سوچ سے بالاتر ہے۔ بہت سارے سوال جنم لیتے ہیں۔ ہماری سوچ بھی ویسی ہے، ہماری سوچ ویسی ہے جب ہم خدا کو الہی نقطۂ نظر سے دیکھتے ہیں۔ خدا پاک ہے، خدا واحد ہے، اور خدا کا کوئی شریک نہیں۔ خدا جو ہے، جو ہمارا ڈوگما ہے، ہماری جو علم الہیات ہے، جیسے انسان سوچتے ہیں خدا کی ذات ویسی نہیں کہ خدا کی کوئی بیوی ہے، خدا کے کوئی بچے ہیں۔ جو انسانی سوچ ہے، ہماری سوچ دنیاوی سوچ ہے۔ یوحنا کی انجیل میں ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں کلمہ تھا، کلمہ خدا کے ساتھ تھا، کلمہ خود خدا تھا۔ یہ کلمے کی بات ہوتی ہے، کلمہ۔ پہلی آیت میں کلمے کی بات کی گئی ہے، اور دوسرے حصے میں بتایا گیا ہے کہ اسی کلمے سے سب کچھ پیدا ہوا۔ کلمے سے سب کچھ پیدا ہوا۔ خدا نے کہا آسمان بن جائے، آسمان بن گیا۔ خدا نے کہا زمین بن جائے، زمین بن گئی۔ یہ کلمہ، یہ انسان کی سوچ سے نہیں، نہ جسم کی خواہش سے، نہ آدمی کے ارادے سے۔ اور کلمہ متجسد ہوا، کلمہ متجسد ہوا۔ جب ہم انسانی نقطۂ نظر میں دیکھیں گے تو خدا کو نہیں سمجھ پائیں گے۔ جب ہم ایمان کی نظر سے دیکھیں گے تو خدا کو ہم پاک تثلیث میں دیکھیں گے۔ خدا ایک ہے۔ پاک تثلیث کا جو مرکزی نقطہ ہے
خدا ایک ہے اور ایک خدا تین مختلف زمانوں میں مختلف صورتوں میں ظاہر ہوئے. خدا ایک ہے، خدا ایک ہے اور خدا تین مختلف زمانوں میں مختلف صورتوں میں ظاہر ہوئے. یہ کلام مقدس اس بات کی تصدیق کرتا ہے. یہ جو لفظ خدا ہے، گاڈ، خدا، G-O-D، خدا، خ دال الف خدا. یہ جو لفظ خدا ہے گرامر میں یہ واحد استعمال ہوتا ہے. لفظ خدا، خدا واحد ہے اور یہ صیغہ واحد میں استعمال ہوتا ہے. واحد جب ہم گرامر کی نظر میں دیکھتے ہیں خدا یہ سنگولر ہے. جب ہم اسے ایمان کی نظر میں دیکھتے ہیں تو خدا جو ہے یہ ایک خاندان کا نام ہے. اٹس اے پلورل فارم. یہ سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہوگا. جو اردو جاننے والے ہیں، خدا یہ جو لفظ ہے یہ سنگولر ہے. اور ایمان کی نظر میں خدا لفظ سنگولر ہے لیکن اس کے پیچھے جو مطلب ہے وہ پلورل فارم استعمال ہوتا ہے، جمع کا صیغہ استعمال ہوتا ہے. یہ تھوڑا سا ٹپیکل ہے، مشکل ہے. لفظ سنگولر ہے اور یہ جمع کی سینس میں استعمال ہو رہا ہے. یہ بات ہے جب ہم ٹرینٹی کو، پاک تثلیث کو سمجھ نہیں پائے. جب ہم انسان کی تخلیق کی بات کرتے ہیں تو خدا نے جب انسان کو بنایا تو کیا کہا؟ آؤ ہم انسان کو اپنی مانند بنائیں. اور یہ لفظ کیا استعمال ہوا؟ ہم. کیا لفظ استعمال ہوا؟ یہ لفظ سنگولر ہے لیکن استعمال پلورل فارم میں ہو رہا ہے، جمع کے صیغے میں استعمال ہو رہا ہے. خدا، خدا سنگل ہے اور جب اس کا استعمال ہوتا ہے، جب میں بات کروں گا تو میں سنگولر کی بات کروں گا، فرد واحد کی بات کروں گا. میں سنگولر. خدا جو ہے یہ لفظ سنگولر ہے لیکن اس کا استعمال پلورل فارم میں ہوتا ہے. آؤ ہم انسان کو اپنی مانند بنائیں. ہم یہاں پر خدا خود پاک تثلیث کی بات کرتا ہے، باپ، بیٹا اور روح القدس. اس لیے میں نے کہا کہ یہ پاک تثلیث جب خدا کی بات ہوتی ہے پلورل فارم میں یہ ایک خاندان کی بات ہوتی ہے. خاندان کیسے بنتا ہے؟ باپ، بیٹا اور روح القدس. خدا ایک ہے، ایک خدا تین زمانوں میں مختلف صورتوں میں ظاہر ہوئے. جب ہم کلام کی روشنی میں دیکھتے ہیں پرانے عہد نامے میں گاڈ فار دا پیپل، گاڈ فار دا پیپل، خدا لوگوں کے لیے. خدا ایک ہے لیکن اس کی جو پریپوزیشن ہے وہ فرق استعمال ہو رہی ہے. گاڈ فار دا پیپل، فار دا پیپل، خدا لوگوں کے لیے. پرانے عہد نامے میں خدا ٹھوس حالت میں ہمیں نظر نہیں آتا. ٹھوس حالت میں، ٹھوس حالت میں جیسے انسان کا وجود ہے. آپ ہیں، میں ہوں،
یہ مائک ہے، یہ ڈائس ہے، یہ التار ہے، یہ ٹھوس چیزیں ہیں۔ خدا کا وجود ہمیں ایسی صورت میں نظر نہیں آتا۔ گاڈ فار دا پیپل، خدا لوگوں کے لیے۔ پرانے عہد نامے میں جب کچھ چند حوالہ جات دیکھتے ہیں تو خدا جو ہے وہ آگ میں نظر آتا ہے، آگ میں، آگ سے آواز آتی ہے، آگ سے۔ حضرت موسیٰ کو کہا جاتا ہے اپنی جوتی اتار کیونکہ یہ جگہ پاک ہے۔ آگ سے آواز آ رہی ہے، آگ سے۔ خدا جو ہے وہ ٹھوس حالت میں، آگ ٹھوس حالت میں نظر نہیں آتی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ بادل کی صورت میں نظر آتا ہے۔ لوگوں کا یہ ایمان تھا جب بادل چلتا ہے تو اس کا مطلب ہے یہ خدا کی ہدایت ہے، خدا کی رہنمائی ہے۔ بادل کی صورت میں خدا ہماری رہنمائی کرتا ہے۔ جب بادل چلتا ہے لوگ چلتے ہیں، جب بادل رک جاتا ہے لوگ رک جاتے ہیں۔ آسمان سے ایک صوتی آواز آتی ہے، آواز پتہ نہیں کہاں سے آئی، آواز آسمان سے۔ جب حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ آپ کون ہیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں خدا کے وجود کو، تو آسمان سے آواز آتی ہے، میں ہوں جو ہوں، میں ہوں جو ہوں۔ تو پرانے عہد نامے میں خدا جو ہے وہ اس کا وجود ہے لیکن وہ نظر نہیں آتا۔ خدا کا وجود ہے، آواز کی صورت میں، آگ کی صورت میں، بادل کی صورت میں، علامات کی صورت میں خدا ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ ہے خدا کا وجود، گاڈ فار دا پیپل، خدا لوگوں کے لیے۔ جب ہم پاک تثلیث کا دوسرا حصہ دیکھتے ہیں اور وہ انگریزی کا جملہ ہے گاڈ ود اس، پہلے تھا گاڈ فار دا پیپل، اب نئے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں گاڈ ود اس، ایمینوئل، خدا ہمارے ساتھ ہے۔ پاک تثلیث کا دوسرا رکن، خدا ایک ہے۔ ابتدا میں کلمہ تھا، کلمہ خدا کے ساتھ تھا اور کلمہ متجسد ہوا، کلمہ متجسد ہوا۔ یہ ہے پاک تثلیث کا دوسرا رکن۔ اور جب ہم نئے عہد نامے میں دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل کا جو مرکزی نقطہ ہے، یوحنا انجیل نویس نے یسوع کو خدا پیش کیا۔ ہر انجیل نویس نے یسوع کو خدا کا پرتاؤ، خدا کا عکس، خدا پیش کیا۔ اور یوحنا کی انجیل کا آغاز ہی ایسے ہوتے، ابتدا میں کلمہ تھا، کلمہ خدا کے ساتھ تھا، کلمہ خود خدا تھا، ایک بھی چیز جو پیدا ہوئی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی، وہ انسان کے ارادے سے نہیں، نہ جسم کی خواہش سے، بلکہ وہ خدا سے پیدا ہوئے، انسان کی طرح نہیں، انسان کی طرح نہیں، خدا سے، کلمہ متجسد ہوئی۔ اور یسوع مسیح نے اپنی اعلانیہ زندگی میں وہی کام کیے جو باپ کرتا ہے۔ خدا زندگی دیتا ہے، یسوع مسیح نے مردوں کو زندہ کیا۔ خدا کی روح پانیوں پر جنبش کرتی ہے، یسوع مسیح پانی پر چلتے ہیں۔ خدا آسمان سے روٹی دیتا ہے، یسوع مسیح نے 5 روٹیوں 2 مچھلیوں کو برکت دی، 5000 لوگوں نے۔ گناہ معاف خدا کرتا ہے،
यीशु मसीह अपनी इलानिया जिंदगी के दौरान कहते हैं जा तेरे गुनाह माफ। पाक तसलीस का दूसरा रुकन, ये पाक खुदा की दूसरी सूरत, गॉड विद अस, खुदा हमारे साथ। और पाक तसलीस का जो तीसरा रुकन है गॉड विद इन अस, गॉड विद इन अस, ये प्रपोजिशन है। गॉड फॉर द पीपल, गॉड विद अस। और तीसरा पाक रूह, गॉड विद इन अस, खुदा हमारे अंदर है। यीशु मसीह जब आसमान पर उठाए जाने लगे तो उसने कहा कि मैं तुम्हें यतीम नहीं छोड़ूंगा, मददगार भेजूंगा, पाक रूह भेजूंगा। और ये पाक रूह जब शागिर्द एक जगह पर जमा थे तो शागिर्द, हर शागिर्द पर पाक रूह आकर ठहरा, हर शख्स पर। और जब पाक रूह रुकता है, ठहरता है, तो वो इंसान की सोच को, इंसान के मजाज को, इंसान की जुबान को बदल देता है। तो ये खुदा है। खुदा जो जिंदगी देता है वो जुबान भी तब्दील कर देता है। हर शख्स पर पाक रूह रुकता है और लोगों में तब्दीली पेश कर देता है। और वो एक ही जुबान बोलते हैं, पाक रूह की। और तब्दील करने वाला, सोच बदलने वाला खुदा। यह पाक रूह, पाक तसलीस। खुदा एक है और खुदा मुख्तलिफ ज़मानों में जाहिर हुए। गॉड फॉर द पीपल, गॉड विद अस, और तीसरा गॉड विद इन अस, खुदा हमारे अंदर। ये पाक तसलीस हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा है। पाक तसलीस से हमारी इबादत का आगाज होता है और पाक तसलीस से हमारी इबादत का इख्तिताम होता है। कुछ लोग पाक तसलीस से आगाज करते हैं, ये प्रोटेस्टेंट वगैरह नहीं करते, वो स्टार्ट ऐसे कर लेते हैं। हमारी इबादत का आगाज पाक तसलीस के साथ, सलीब के निशान के साथ, सलीब के निशान के साथ हम अपनी इबादत का आगाज करते हैं और इस निशान के साथ, इस बरकत के साथ हमारी इबादत का इख्तिताम होता है। और जो भी सैक्रेमेंट बांधा जाता है वो भी पाक तसलीस के साथ। अगर बपतिस्मा दिया जाता है, आज की पाक इंजील में हमने सुना यीशु मसीह ने शागिर्दों को कहा कि तुम जाओ, मेरे नाम पर लोगों को बपतिस्मा दो, बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम पर बपतिस्मा दो। पाक तसलीस का ट्रिनिटेरियन फार्मूला ये इस्तेमाल किया जाता है। ट्रिनिटेरियन फार्मूला ये यीशु मसीह ने फरमाया, ये यीशु मसीह का हुक्म है। ये तौबा का बपतिस्मा नहीं कहा, तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम पर। आजकल के दौर में क्या होता है, आजकल वो ट्यूबवेल पे ले जाते हैं, ट्यूबवेल पे गोता दे दिया, ये बपतिस्मा हो गया। नो नो नो, दिस इज नॉट बैप्टिज्म। यीशु मसीह ने कहा है तुम पाक तसलीस का, ये जो तौबा का बपतिस्मा, तौबा का, ये तौबा की यीशु मसीह बात नहीं कर रहे। यीशु मसीह ने कहा है कि शागिर्दों को हुक्म दिया है तुम जाओ, जो ईमान लाता है उसको बाप और बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम पर बपतिस्मा दो। जो कहता है ये तौबा का बपतिस्मा लेना है मैंने, वो मसीही नहीं है, वो मसीही नहीं है। यीशु मसीह ने कहा है पाक तसलीस का, बाप बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम पर बपतिस्मा लो। तो जो जितने भी सैक्रामेंट हैं
वो पाक तसलीस पर बांधे जाते हैं, चाहे वो बपतिस्मे का सैक्रामेंट है, चाहे वो पाक शाकत है, चाहे वो पाक खिदमत का सैक्रामेंट है, चाहे वो निकाह का सैक्रामेंट है। बरकत दी जाती है बाप और बेटे और रूह कुदस के नाम पर बरकत दी जाती है। तो जहां पर पाक तसलीस है वहां पर बरकत है। आज हम खुदा का शुक्र भी अदा करते हैं अपने बपतिस्मे के लिए जो पाक तसलीस के नाम पर हमें दिया गया। दुआ भी करते हैं कि ये पाक तसलीस हमारी ज़िंदगियों में तब्दीली लाए, ताकि हम कलाम को सही मायनों में समझ कर उस पर अमल करें, मसीह खुदावंद के वसीले से। हम सब खड़े होंगे और अपने ईमान का इकरार करेंगे। रसूलों का अकीदा, जो उसका इकलौता बेटा और हमारा खुदावंद और रूह कुदस की कुदरत से पेट में पड़ा, हमारी मरियम से पैदा हुआ, उसने पैंतीस पिलातुस के अहद में दुख उठाया, मसलूब हुआ, मर दफन किया गया, बरज़ख में उतरा, तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा, आसमान पर चढ़ गया और खुदा कादिर मुतलक बाप के दाहिने हाथ बैठा है। वहाँ से वो जिंदा और मुर्दों की अदालत के लिए आने वाला है। मैं ईमान रखता हूँ रूहुल कुदस पर, पाक कैथोलिक कलीसिया, मुक़द्दसों की शराकत, गुनाहों की मुआफ़ी, जिस्म के जी उठने। हम अपनी अर्ज़ मिन्नत दरख्वास्त खुदावंद के हुज़ूर पेश करें। आज हम दुआ करते हैं खुदावंद खुदा हम सबको ये बरकत अता फरमाए, ताकि हम पाक तसलीस को ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और उसके हुक्म पर अमल करें। आए हम इस मकसद के लिए दुआ करें। आज हम दुआ भी करते हैं सरगोदा के मुतासरा ख़ानदानों के लिए। खुदावंद खुदा सरगोदा में जो खौफ व हरास है, जो परेशानी है, पाक रूह की मदद से मसीहों की तमाम परेशानियों को दूर करें। हम इस मकसद के लिए दुआ करें। आप भी अपनी अर्ज़ मिन्नत दरख्वास्त खुदावंद के हुज़ूर पेश करें। ताकि सब एक दूसरे को कबूल कर सकें और ये मुल्क और ये दुनिया जन्नत का घर बन सके। बस इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन। रेवरेंड फादर फिलिप जॉन के लिए भी दुआ करते हैं, उनके 3 साल खिदमत के लिए जो उन्होंने शाद बाग पैरिश में की है, खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं और उनके लिए दुआ करते हैं कि अब जब उनकी ट्रांसफ़र हो रही है तो मेहरबान खुदावंद खुदा जहाँ पर भी जाएँ वहाँ खुदावंद खुदा लोगों के लिए बरकत का बायस हो और बहुत से लोगों को खुदा के करीब लाने का वसीला बने और वहाँ पर उनकी बुनियादी को, उनकी खिदमत को और ज़्यादा मौसर बनाना। खुदावंद इनको अच्छी सेहत उम्र की दराज़ बख्शे और हर हाल में हमेशा इसका हामिल मददगार हो। और इस मकसद के लिए दुआ करें। ऐ खुदा हमारी दुआ सुन और बख्श के उनका असर हम तक पहुँचे, मसीह खुदावंद के वसीले से।